साहिबों और मित्रों, आज का इंतखाब नून मीम राशिद की मारूफ नज़्म हसन कूज़ागर है। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हमारी हौसला अफजाई होगी। जहाँ ज़ाद नीचे गली में तेरे दर के आगे, ये मैं सोख्ता सर हसन कूज़ागर हूँ। तुझे सुबह बाजार में बूढ़े अत्तार यूसुफ की दुकान पर मैंने देखा तो तेरी निगाहों में वो ताबनाकी थी, मैं जिसकी हसरत में 9 साल दीवाना फिरता रहा हूँ। जहाँ ज़ाद 9 साल दीवाना फिरता रहा हूँ, ये वो दौर था जिसमें मैंने कभी अपने रंजूर कूज़ों की जानिब पलट कर न देखा। वो कूज़े मेरे दस्ते चाबुक के पुतले, गुलो रंगो रोगन की मखलूक के बेजां, वो सरगोशियों में ये कहते हसन कूज़ागर अब कहाँ है। वो हमसे खुद अपने अमल से खुदावंद बनकर खुदाओं की मानिंद बेरुए गर्दां, जहां ज़ाद 9 साल का दौर यूं मुझ पे गुजरा कि जैसे किसी शहरे मदफून पर वक्त गुजरे। तगारों में मट्टी कभी जिसकी खुशबू से वारफ्ता होता था मैं, संगे बस्ता पड़ी थी। तगारों में मट्टी कभी जिसकी खुशबू से वारफ्ता होता था मैं, संग बस्ता पड़ी थी। सुराही ओ मीना ओ जाम ओ सुबू और फानूस ओ गुलदां, मेरी हेच माया मईशत के इजहारे फन के सहारे शिकस्ता पड़े थे। मैं हसन कूज़ागर पाबा गिल खाक बरसरे बरहना सरे चाक योलीदा मुँह सर बेजानों, किसी गम ज़दा देवता की तरह, किसी गम ज़दा देवता की तरह वाहिमा के गुलो ला से ख्वाबों के सयाल कूज़े बनाता रहा था। जहाँ ज़ाद 9 साल पहले तू नादां थी, लेकिन तुझे ये खबर थी कि मैंने हसन कूज़ागर ने तेरी काफ की सी उफ़क़ ताब आंखों में देखी है, वो ताबनाकी कि जिससे मेरे जिस्मो जां अब्रो महताब का रह गुज़र बन गए थे। जहाँ ज़ाद बगदाद की ख्वाब गूं रात, वो रूदे दजला का साहिल, वो कश्ती वो मलाह की बंद आंखें, किसी खस्ता जां रंज बर कूज़ागर के लिए एक ही रात वो कहरबा थी कि जिससे अभी तक है पैवस्त उसका वजूद, उसकी जां उसका पैकर। मगर एक ही रात का ज़ौक़ दरिया की वो लहर निकला हसन कूज़ागर, जिसमें डूबा तो उभरा नहीं है। जहाँ ज़ाद उस दौर में रोज हर रोज, जहाँ ज़ाद उस दौर में रोज हर रोज वो सोख्ता बख्त आकर मुझे देखती चाक पर पाबा गिल सर बजानू, तो शानों से मुझको हिलाती वही चाक जो साल हा साल जीने का तन्हा सहारा रहा था। वही चाक जो साल हा साल जीने का तन्हा सहारा रहा था, वो शानों से मुझको हिलाती हसन कूज़ागर होश में आ।
حسن اپنے ویران گھر پر نظر کر یہ بچوں کے تنور کیوں کر بھریں گے؟ حسن اے محبت کے مارے محبت امیروں کی بازی۔ حسن اپنے دیوار و در پر نظر کر میرے کان میں یہ نوائے حزین یوں تھی جیسے کسی ڈوبتے شخص کو زیر گرداب کوئی پکارے۔ وہ اشکوں کے انبار پھولوں کے انبار تھے، وہ اشکوں کے انبار پھولوں کے انبار تھے، ہاں مگر میں حسن کوزاگر شہر اوہام کے، مگر میں حسن کوزاگر شہر اوہام کے ان خوابوں کا مجذوب تھا جن میں کوئی صدا کوئی جنبش، کسی مرغ پزاں کا سایہ، کسی زندگی کا نشان تک نہیں تھا۔ میں کوئی صدا کوئی جنبش، کسی مرغ پراں کا سایہ، کسی زندگی کا نشان تک نہیں تھا۔ جہاں زاد میں آج تیری گلی میں، یہاں رات کی سرد گوں تیرگی میں، تیرے در کے آگے کھڑا ہوں سرو منہ پریشان، دریچے سے وہ کاف کی سی طلسمی نگاہیں مجھے آج پھر جھانکتی ہیں۔ زمانہ جہاں زاد وہ چاک ہے جس پہ مینا و جام و صبح اور فانوس و گلداں کی مانند بنتے بگڑتے ہیں انسان۔ میں انسان ہوں، میں انسان ہوں، لیکن یہ 9 سال جو غم کے قالب میں گزرے حسن کوزاگر آج ایک تودہ خاک ہے جس میں نم کا اثر تک نہیں ہے۔ جہاں زاد بازار میں صبح عطار یوسف کی دکان پر تیری آنکھیں پھر ایک بار کچھ کہہ گئی ہیں، ان آنکھوں کی تابندہ شوخی سے اٹھی ہے پھر تودہ خاک میں نم کی ہلکی سی لرزش، یہی شاید اس خاک کو گل بنا دے۔ تمنا کی وسعت کی کسی کو خبر ہے جہاں زاد، لیکن تو چاہے تو بن جاؤں میں پھر وہی حسن کوزاگر جس کے کوزے تھے ہر کاخ و کو اور ہر شہر و کریا کی نازش، تھے جن سے امیر و گدا کے مساکن درخشاں۔ تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہاں زاد، لیکن تو چاہے تو میں پھر پلٹ جاؤں ان اپنے مہجور کوزوں کی جانب، گلو لا کے سوکھے تغاروں کی جانب، معیشت کے اظہار فن کے سہاروں کی جانب، کہ میں اس گلو لا سے اس رنگ و روغن سے پھر وہ شرارے نکالوں کہ جن سے دلوں کے خرابے ہوں روشن۔ آج کا انتخاب آشفتہ چنگیزی کے کلام سے ہے۔ نظم کا عنوان ہے آوارہ پرچھائیاں۔ سارے دن کی تھکی ویران اور بے مصرف رات کو ایک عجیب مشغلہ ہاتھ آ گیا ہے۔ اب وہ سارے شہر کی آوارہ پرچھائیوں کو جسم دینے کی کوشش میں مصروف ہے۔ مجھے معلوم ہے اگر گمنام پرچھائیوں کو ان کی پہچان مل گئی تو شہر کے معزز اور عبادت گزار شریف زادے ہم شکل پرچھائیوں کے خوف سے پرچھائیوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اور بے مصرف دن بھر کی تھکی ہوئی رات کو ایک اور مشغلہ مل جائے گا۔